अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। पीडीएम हुकूमत शदीद घबराहट और बुखलाहट का शिकार दिखाई देती है। ऐसा लगता है कि इमरान खान हुकूमत के हवास पर सवार हो गया। इमरान खान को रोकने और लॉन्ग मार्च के असरात को खत्म करने के लिए तमाम हरबे बुरोकार लाए जा रहे हैं। पहले टीवी चैनल्स को पैमरा की तरफ से खबरदार किया गया कि वो लॉन्ग मार्च की तकारीर में डिलेइंग सिस्टम न लगाया गया तो लाइसेंस मनसूख कर दिए जाएंगे। और अब रिपोर्ट्स के मुताबिक एक बार फिर हुकूमत प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स यानी पीका कानून में तरमीम की जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत के काबिल एतराज मवाद की बुनियाद पर कार्रवाई का इख्तियार FIA को सौंप रही है और इसमें जो तरामीम तजवीज़ की गई हैं इसके मुताबिक ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 505 यानी 505 FIA एक्ट में शामिल किए जा रही है। इस बुनियाद पर FIA सोशल मीडिया मवाद पर किसी भी सारिफ के खिलाफ कार्रवाई कर सकेगी और सारिफ को 7 साल कैद की सजा भी दी जा सकेगी। इस सिलसिले में वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए FIA एक्ट में मजीद तरमीम की मंजूरी दे दी, जबकि FIA एक्ट में तरमीम की हतमी मंजूरी पार्लियामेंट से ली जाएगी, जिसके बाद FIA सोशल मीडिया पर नफरत अमेज मवाद पर कार्रवाई कर सकेगी। समरी के मुताबिक तरमीम के बाद सोशल मीडिया पर किसी किस्म की जाली खबर और अफवाह पर कार्रवाई का इख्तियार FIA का भी होगा। पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद इस कानून के तहत 7 साल तक कैद की सजा हो सकेगी। इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले भी शदीद एतराज करके पीका एक्ट को कालादम करार दे चुकी। हुकूमत एक बार फिर वही गलती दोहराने जा रही है जो नून लीग ने और तहरीक इंसाफ ने अपने दौरे हुकूमत में की, और इसके पीछे फवाद चौधरी थे। यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा और बार बार बताना चाहूँगा कि ये जो पीका कानून का जो है वो आइडिया खान साहब का नहीं था। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ जो है वो फवाद चौधरी थे। और हम आपको पहले भी बता चुके हैं और उसमें बात गलत है नहीं कि कुछ खास और कुछ सांप और कुछ जो है वो मामलात हैं PTI के अंदर भी, लेकिन उनके अंदर कलादम दिया जाने वाला कानून जो था वो फवाद चौधरी का था। और फवाद चौधरी इस तरह के बहुत सारे मामलात वो यही सोच के आदमी थे और यहीं से पनप कर गए और यहीं से बड़े होकर गए। तो जवान जिन्होंने किए वो उनकी सोच ऐसी ही सोच थी। बहरहाल ये फवाद चौधरी का इस पीका कानून को करवाना चाहते थे। अब आप सुनेंगे कि वो पीका के खिलाफ बात कर रहे होंगे, लेकिन वो यही आदमी थे जिन्होंने पीका कानून अपने दौर में करवाना चाहते थे और खान साहब के कंधे के ऊपर रख कर, क्योंकि खान साहब को तो फर्क नहीं पड़ता। वजह यह है कि वो चाहते ही नहीं थे, वो ऐसे बिके हुए मीडिया के हक में थे ही नहीं कि वो अपनी मर्जी का चूरन बेचते रहे। उनको तो सिर्फ और सिर्फ मिसालादार खबरें चाहिए। बहरहाल ये फवाद चौधरी थे जिनको उन्होंने इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री दी। इसी पे तो तनकीद की जाती है और मैं कर रहा हूं और मुसलसल करूंगा कि खान साहब अब जब आए तो ऐसे लोगों को ना लाएं और इस तरह के लोगों को आपने इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री दी और इस तरह के लोगों को आपने मिनिस्ट्रियां बांटी तो फिर पाकिस्तान का क्या हशर होगा। आपको जो खुदा इज्जत दे रहा है उसको किस तरीके से दोबारा कन्वर्ट करेंगे और सही लोगों को कैसे लेकर आएंगे, यह बात आने वाले वक्त में पता चलेगा। हमें याद है कि जब इमरान खान वजीर आजम थे तो इनकी काबीना में शामिल वजीर कानून फरोग नसीम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा था कि पीका ऑर्डिनेंस के तहत जाली खबर देने वाले की जमानत नहीं होगी और किसी को भी इस्तिस्ना हासिल नहीं होगा, और कहा था कि जाली खबरों का कमा करने के लिए कानून बड़ा जरूरी है। इसलिए अब फेक न्यूज फैलाने वालों को 3 साल की जगह 5 साल सजा होगी। यह जुर्म काबिल जमानत नहीं होगा और इसमें बगैर वारंट गिरफ्तारी मुमकिन होगी। पीका कानून सबके लिए होगा और जानी पहचानी शख्सियात से मुतल्लिक झूठी खबरों के खिलाफ शिकायत कुनिंदा कोई आम शहरी भी हो सकता है। लेकिन PTI ये कानून नाफिज नहीं कर सकती थी क्योंकि सारी जर्नलिस्ट कम्युनिटी इसके खिलाफ थी। अब यही गलती PDM दोहरा रही है, तो जो हशर उनका हुआ था वही आपका भी होगा। लेकिन सवाल यह है कि इन तरीकों से लॉन्ग मार्च को रोका जा सकता है? सबसे बड़ा सवाल यह है और ये मैं आपको सवाल दे रहा हूं। और क्या ये सोशल मीडिया बंद करने से अवाम को लॉन्ग मार्च से रोका जा सकेगा? क्या इसके ऊपर क्या मुनज़्ज़म तंजीमी निज़ाम है, या तो पूरे मुल्क का निज़ाम जो है चाइना जैसा हो और फिर हुकूमत के ऊपर तनकीद हो कि वो गलत बात है, क्योंकि हुकूमत दे रही होती है और आवाम जो है वो बिल्कुल खुशहाल होती है और हर साल जो है वो 70 लाख पॉवर्टी से बाहर निकल रहे होते हैं, गुर्बत की लकीर से नीचे निकल रहे होते हैं। और
اگر اس طرح کا اگر حکومت کچھ دے نہ رہی ہو، نظام ٹھیک نہ ہو، غربت سے لوگ باہر نہ آ رہے ہوں، اور پھر آپ جو ہے ان کی آواز بھی بند کر دیں، تو یہ کہاں کا نظام ہے؟ پہلے آپ عوام کو خوشحال کر دیں، پھر ان کی آواز بند کر دیں، یہ الگ بات ہے، لیکن آپ ان کو خوشحال بھی نہ کریں اور آواز بھی بند کریں۔ کانسپریسی کی اجازت بالکل نہیں۔ یہ میں بار بار کہتا ہوں، فوج کے خلاف بولنا بند کریں، اس کے اوپر ایکٹ نہیں بننا چاہیے، اس کے اوپر سیدھی سزا بننی چاہیے، اس کے اندر سیدھا اندر کر دینا چاہیے، کیونکہ آپ 5th جنریشن وار کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اس کے اوپر لا اور ایکٹ بنا دیں کہ جو 5th جنریشن وار کے اندر آئے گا، یا 5th 7th 8th، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ مغزی طور کے اوپر آپ کی فوج کے خلاف کر دیتے ہیں۔ اس طرح کے ایکٹ کو فوری طور کے اوپر آپ نافذ کریں، 5 سال نہیں 10 سال آپ قید کریں، عمر قید لگا دیں، لیکن آپ جو ہے وہ اپنی فوج کو برا نہ کریں۔ لیکن ابھی جو ہے وہ اگر آپ کا سٹرکچر ہی ٹھیک نہیں ہے تو پھر عوام بولے گی کیا؟ عوام نہ بتائے کہ ہمیں روٹی 15 روپے کی مل رہی ہے، عوام نہ بتائے کہ موٹر سائیکل جو ہے، یار آپ ہونڈا 70 کے اندر 100 فیچرز ایڈ کر دیے گئے اور اس کی پرائس کو بڑھا کر تقریباً 1,25,000 کر دیا۔ یہ کہاں کا طریقہ ہے؟ ہونڈا 70، یعنی غریب آدمی کی سواری کو آپ 1,25 کا کر رہے ہیں، اور آپ نے 1 to 5 جو تھوڑا سا، کیونکہ ہونڈا 70 تو چلتا ہی نہیں، مطلب چل کر پہنچے گا کہاں، اور اگر 1 to 5 اگر آپ کرتے ہیں تو 3,50 کا، اور سوزوکی کا اگر آپ لیں تو آپ کو 3,75 کا۔ آپ بالکل ہوش باختہ ہو چکے ہیں، آپ کس نظام کی طرف چل پڑیں؟ تو آواز نہ دیں، نہ بتائیں کہ مینوفیکچررز کیا کر رہے ہیں، نہ بتائیں کہ وہ کارٹلز کیا کر رہے ہیں، نہ بتائیں کہ ربر شوز والے کیا کر رہے ہیں، نہ بتائیں کہ آپ کے جو ہے وہ سپلائی کہاں سے آ رہی ہے، نہ بتائیں کہ منمانی ہو رہی ہے، نہ بتائیں کہ سی پی آئی انڈیکس جو ہے وہ جس کا دل کرتا ہے وہ پرائس وہ لگا رہا ہے، اور مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ جس کا جہاں جس منڈی کا ریٹ جو فکس کرنا چاہے وہ ہو رہا ہے۔ تو یہ اس کے آواز کی ضرورت نہیں ہے۔ میں بالکل اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ ہماری سوشل وارفیئر جو بھارت جس چیز پہ مچل رہا ہے اس کو مچلنے کا کوئی مواد نہ دیا جائے، فوج کے خلاف بات نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس کے علاوہ آپ آوازوں کو کیسے بند کر دیں گے؟ کیا آپ جو ہے وہ لوگ غلط طریقے سے مذہب کو استعمال کریں، آپ کیا ان کو پکڑیں گے نہیں؟ کیا آپ باقی چیزوں کو نہیں کریں گے؟ اس کے قانون کے طریقہ کار ہیں، لیکن صرف آپ لانگ مارچ کو روکنے کے لیے اگر یہ کام کرتے ہیں تو مارچ کے اندر وہ ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں؟ کیا انہوں نے وہاں پر آ کے جنگ ڈالنی ہے؟ وہ تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری نوکریاں دیں، ہمارے جو نظام ہے اس کو چلائیں، معیشت کو چلائیں، معیشت کا پہیہ بند ہے۔ بہرحال یہ ساری معاملات ہیں جس کی وجہ سے آپ کو روکا جا رہا ہے۔ لانگ مارچ سے روکا جا سکتا ہے کیا؟ یہ بڑا سوال ہے جو سوشل میڈیا کے لیے، کہ سوشل میڈیا سے لانگ مارچ رک جائے گا؟ اگر اس سے پہلے کیا جاتا تو بات بھی ہوتی نا۔ تو لیکن اب یا کہ صرف اور صرف سبجیکٹ یہ ہوتا کہ عوام جو ہے وہ پاگل ہو چکی ہے یا کچھ اور معاملہ کر رہی ہے، لیکن آپ کا صرف لانگ مارچ کے لیے یہ رزلٹ نکالنا یہ مناسب نہیں۔ اور پھر جو فریڈم آف سپیچ کی علمبردار پارٹیاں ہیں، خاص طور پر کیا پیپلز پارٹی ان ترامیم میں حصہ لے گی؟ جہاں تک بات ہے عمران خان کی مقبولیت کی، تو نہ صرف ضمنی الیکشن میں یہ ثابت ہو چکا بلکہ اب سروے بھی سامنے آ رہے ہیں کہ عمران خان اور پی ٹی آئی مقبول ترین جماعت بن گئی ہے۔ ایک سروے میں یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ کراچی کے ووٹرز کی پسندیدگی میں تبدیلی واضح آئی ہے۔ یہ ایک بڑا عجیب و غریب عمل ہوا ہے جو کراچی کے اندر ہے، آپ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ وہاں مذہبی تنظیم چل سکتی ہے، وہاں پر ایم کیو ایم چل سکتی تھی یا ایم کیو ایم سے وابستہ لوگ چل سکتے تھے، لیکن وہاں پر پی ٹی آئی خود بخود آ جانا اور بغیر کمپین کے آ جانا یہ ایک بڑی تبدیلی ہے۔ پلس کنسلٹنٹس نے کراچی کے شہریوں کی رائے پر مبنی نیا سروے جاری کیا جس کے مطابق 32% شہری قومی اسمبلی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ، یعنی پاکستان تحریک انصاف جب یہ کہتا ہوں تو اس میں فواد چودھری نہیں ہوتا یا باقی لوگ نہیں ہوتے، پاکستان تحریک انصاف جب کہتا ہوں تو عمران خان بن گیا، اور یہ سارا کا سارا ریفرینڈم اسی نے ثابت کر دیا، اور جہاں جہاں وہ کھڑا ہوتا ہے وہ جیت جاتا ہے۔ سو یہاں بہرحال پی ڈی ایم کو جو کام کرنا تھا وہ یہ کام نہیں کر سکی، اور یہ کام تھا پرفارمنس، مہنگائی کو ختم کرنا، معیشت کو بہتر کرنا، اور سب کچھ الٹ ہو گیا۔ عوام کی پہنچ سے تو موٹر سائیکل بھی دور کر دیے گئے، غریب آدمی تو موٹر سائیکل پر بھی نہیں خرید سکتا۔ 70 میں نے ابھی بتایا کہ 1,25,000 تک پہنچ چکی، جو کام کرنے تھے وہ اس سے ہوئے نہیں، بس سوشل میڈیا پر پابندی لگانے چل پڑے۔ اب آپ کا کام مہنگائی کو روکنا تھا، آپ عمران خان کو روکنے چل پڑے، یہ مناسب کام نہیں۔